आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीर बाल दिवस प्रोग्राम में शिरकत की और कहा कि श्री गुरु गोबिंद सिंह जी और उनके साहबजादों की दिलेरी और नज़रियात से मुल्क के लोगों को तरगीब और तवानाई मिलती रहेगी। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन आज तमिलनाडु में थूथुकुडी जिले के सैलाब से मुतासिरा इलाकों का दौरा करने वाली हैं। शिमाली भारत में आज सुबह गहरा कोहरा छाए रहने से खित्ते में दर्जा हरारत नीचे आ गया है। और क्रिकेट में सेंचुरियन में फ्रीडम ट्रॉफी सीरीज के पहले टेस्ट मैच में भारत और जनूबी अफ्रीका के दरमियान मुकाबला हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वीर बाल दिवस मनाने का सिलसिला शुरू होने से मुल्क की आज़ादी के अमृत काल में एक नए बाब का आगाज हुआ है। आज नई दिल्ली में भारत मंडपम में वीर बाल दिवस प्रोग्राम से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि भारत आलमी चैलेंजों से निपटते हुए बड़ा रोल अदा कर रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम वतनों को भारत को विकसित बनाने के लिए लगातार काम करते रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुल्क एक ऐसे मरहले से गुजर रहा है जो कई नस्लों में एक बार आता है। भारत को नौजवानों की ताकत का मरकज करार देते हुए उन्होंने कहा कि आने वाले 25 साल नौजवानों के लिए नए और बड़े मौके लेकर आ रहे हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज के नौजवानों के ख्वाबों की तकमील के लिए सरकार के पास वाज़ेह नक्शे राह, नज़रिया और पॉलिसी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि ख्वाह ये इक़्तिसादियात हो, साइंस हो, तहक़ीक़ हो, खेल या पॉलिसियाँ हों, हर महाज पर भारत नई बुलंदियों पर पहुँचने की भरपूर कोशिश कर रहा है। उन्होंने कहा कि ये वक्त भारत का है। जनाब मोदी ने कहा कि आज दुनिया भारत को मौक़ों से भरपूर सरजमीन के तौर पर तस्लीम कर रही है। वज़ीर आज़म ने लाल किले से की गई अपनी इस पुरजोर अपील को दोहराया, यही समय है, सही समय है। जनाब मोदी ने नौजवानों को सलाह दी है कि वो अपनी सेहत को अव्वलीन तरजीह दें, क्योंकि ज़िंदगी में खातिर ख्वाह नताइज हासिल करने के लिए ये ज़रूरी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पहला वीर बाल दिवस पिछले साल 26 दिसंबर को मनाया गया था। उन्होंने ये भी कहा कि वीर बाल दिवस मुल्क की हिफाजत के लिए कुछ भी कर गुजरने के अहद की अलामत है। जनाब मोदी ने कहा कि जब बात दिलेरी और बहादुरी की हो तो कम उम्र कोई माने नहीं रखती। वज़ीर आज़म ने कहा कि वीर बाल दिवस से मुताल्लिक़ प्रोग्राम अमरीका, बरतानिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, यूनान और ऑस्ट्रेलिया में भी मुनाक़िद किए जा रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि 300 साल पहले चमकौर और सरहिंद में जो लड़ाई लड़ी गई थी उसे भुलाया नहीं जा सकता और नौजवान नस्ल को इसके बारे में मालूम होना चाहिए। वज़ीर आज़म ने कहा कि पहले के दौर में दुनिया हम पर कोई तवज्जो नहीं देती थी, लेकिन आज दुनिया का नज़रिया बदल गया है और हमें अपनी विरासत पर फ़ख्र है। श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के साहबजादों बाबा जोरावर सिंह जी और बाबा फतेह सिंह जी की शहादत के मौके पर वीर बाल दिवस मनाया जा रहा है। पिछले साल जनवरी में श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था कि हर साल 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। सरकार लोगों, खास तौर पर नौजवानों और बच्चों को साहबजादों की मिसाली दिलेरी और बहादुरी की दास्तान के बारे में जानकारी और मालूमात फराहम करने के लिए पूरे मुल्क में मुख्तलिफ प्रोग्रामों का एहतमाम कर रही है। पूरे मुल्क में स्कूलों और बच्चों की देखभाल से मुताल्लिक़ इदारों में एक डिजिटल नुमाइश का भी इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें साहबजादों की ज़िंदगी और कुर्बानी की दास्तान तफसील से बयान की गई है। इसके अलावा माई भारत और माई GOV पोर्टल के ज़रिए मुख्तलिफ ऑनलाइन मुकाबले भी मुनक़िद किए जा रहे हैं, जिनमें क्विज़ भी शामिल हैं। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज वीर बाल दिवस के मौके पर गुरु गोबिंद सिंह जी के 4 साहबजादों और माता गुजरी को खिराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि उन्होंने जाबिराना मुग़ल राज के खिलाफ बड़ी दिलेरी का मुजाहिरा करते हुए शहादत का रास्ता इख्तियार किया। जनाब अमित शाह ने कहा कि साहबजादों की बेमिसाल शुजाअत और दिलेरी से आने वाली नस्लों को तरग़ीब मिलती रहेगी। जनाब अमित शाह ने कहा कि साहबजादों की शहीदी दिवस को वीर बाल दिवस करार देकर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उनकी कुर्बानी के पैगाम को मुल्क और दुनिया के गोशे गोशे तक फैलाया है।
اطلاعات و نشریات کے وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر نے ویر بال دیوس کے موقع پر مذہب، ملک اور مادر وطن کی حفاظت کرنے میں گرو گوبند سنگھ جی کے صاحبزادوں بابا زوراور سنگھ اور بابا فتح سنگھ کی عظیم قربانی کو سلام پیش کیا۔ جناب ٹھاکر نے کہا کہ صاحبزادوں کی قربانی اور ان کا پختہ عزم صدیوں تک ترغیب دیتا رہے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن آج تمل ناڈو میں تھوتھکوڈی ضلع کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے والی ہیں۔ وہ ضلع کلکٹر کے ساتھ میٹنگ میں حالات کا جائزہ لیں گی۔ محترمہ سیتارمن تھوتھکوڈی ضلع کے انتظامیہ کے ساتھ جائزہ میٹنگ بھی کریں گی۔ فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے نے راجوری پونچھ سیکٹر میں صورتحال کا برسر موقع جائزہ لیا۔ گزشتہ ہفتے دہشت گردانہ حملے کے بعد ان کا یہ دورہ ہوا ہے۔ توقع ہے کہ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ بھی کل جموں کے ایک دن کے دورے پر جائیں گے، جہاں وہ فوج کے اعلیٰ افسروں کے ساتھ کئی میٹنگیں کریں گے۔ ان میٹنگوں میں قومی سلامتی کے موضوع پر اہمیت کے حامل مذاکرات پر خاص توجہ دی جائے گی۔ جناب راجناتھ سنگھ راجوری اور پونچھ دونوں سرحدی ضلعوں کا بھی دورہ کریں گے اور فوج کے اہلکاروں اور مقامی شہریوں کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ وزیر دفاع جموں کے راج بھون میں ایک سیکیورٹی جائزہ میٹنگ کی صدارت بھی کریں گے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کووڈ کے 116 نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق ملک میں سرے دست 4170 کووڈ مریض زیر علاج ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 3 اموات کی اطلاع ملی ہے اور 293 کووڈ مریضوں کو ڈسچارج کیا گیا ہے۔ شمالی بھارت میں آج صبح گہرا کورا چھایا رہا اور درجہ حرارت نیچے آ گیا ہے۔ البتہ بھارتی موسمیات محکمے نے یہ وضاحت کی ہے کہ ابھی سرد لہر کے حالات پیدا نہیں ہوئے ہیں۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے موسمیات محکمے کے سرکردہ سائنسداں آر کے جینمنی نے کہا کہ راجستھان، پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش میں گہرا کورا چھایا رہا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ خطے میں کئی ہوائی اڈوں پر بہت کم دوری تک ہی صاف نظر آ رہا ہے۔ موسمیات محکمے نے اگلے 2 دن کے دوران پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ اور دلی میں کچھ مقامات پر، جبکہ اتر پردیش، راجستھان اور شمالی مدھیہ پردیش میں کہیں کہیں گہرا اور کہیں بہت گہرا کوہرا چھائے رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ موسمیات محکمے کے مطابق کیرلا، تمل ناڈو، پدوچیری اور لکشدیپ میں اگلے 4 دن کے دوران کہیں کہیں ہلکی اور کہیں اوسط بارش ہونے کا امکان ہے۔ ادھر قومی راجدھانی میں دلی میں بھی آج صبح کوہرے کی گہری پرت چھائی رہی۔ پنجاب میں سردی کا زور بڑھنے سے روزمرہ کی زندگی متاثر ہوئی ہے۔ ریاست کے کئی حصوں میں صبح کے اوقات کے بعد بھی گہرا کورا چھایا رہا۔ پنجاب میں گہرے کورے کی وجہ سے پچھلے 2 دن سے ریل اور سڑک ٹریفک نیز پروازوں کی آمد و رفت متاثر ہوئی ہے۔ پاکستان کے انتخابی کمیشن نے اپیلوں سے متعلق ٹرائبونل کے طور پر 24 ججوں کے تقرر کا اعلان کیا ہے۔ یہ جج آئندہ انتخابات کے لیے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے یا منظور ہونے کے خلاف دائر اپیلوں کو نمٹائیں گے۔ مصر نے اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری جنگ کو ختم کرنے کے لیے 3 مرحلوں پر مبنی منصوبے کی تجویز پیش کی ہے۔ اس منصوبے کے پہلے مرحلے کے تحت اسرائیل 1 سے 2 ہفتوں کے لیے اپنی فوجی کارروائی کو روکے گا، جس کے تحت خواتین اور بزرگ افراد سمیت یرغمال بنائے گئے 40 افراد کو رہا کیا جائے گا۔ کرکٹ میں سینچورین میں فریڈم ٹرافی سیریز کے پہلے ٹیسٹ میچ میں بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان مقابلہ ہو رہا ہے۔ جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ میدان گیلا ہونے کی وجہ سے میچ میں کچھ تاخیر ہوئی ہے۔ سیریز کا دوسرا ٹیسٹ میچ اگلے مہینے کی 3 تاریخ سے کیپ ٹاؤن میں کھیلا جائے گا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ویر بال دیوس پروگرام میں شرکت کی اور کہا کہ سری گرو گوبند سنگھ جی اور ان کے صاحبزادوں کی دلیری اور نظریات سے ملک کے لوگوں کو ترغیب اور توانائی ملتی رہے گی۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن آج تمل ناڈو میں تھوتھکوڈی ضلع کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے والی ہیں۔ شمالی بھارت میں آج صبح گہرا کوہرا چھائے رہنے سے خطے میں درجہ حرارت نیچے آ گیا۔ اور کرکٹ میں سینچورین میں فریڈم ٹرافی سیریز کے پہلے ٹیسٹ میچ میں بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان مقابلہ ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔